खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत, खुदा है मुहब्बत। खुदा यीशु मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको बहुत बहुत सलाम। अजीज़ो, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और आज के इस गॉड इज़ लव प्रोग्राम में हम एक पावरफुल सब्जेक्ट डिस्कस करने को जा रहे हैं, शागिर्दियत, डिसाइपलशिप, जो कि नहायत ही ज़रूरी है। बल्कि मैं कहूँगा कि एक ईमानदार, जो सच्चा ईमानदार है, वो यीशु का हकीकी शागिर्द है। और फिर मैं ये भी कहूँगा, अ ट्रू डिसाइपल इज़ ए ट्रू लीडर। जो एक हकीकी शागिर्द है, वही एक हकीकी पासबान या लीडर या एक खिदमत गुजार बन सकता है। प्रेज द लॉर्ड। तो आज मेरे साथ खुदा के ज़बरदस्त खुदाम यहाँ मौजूद हैं, जो कि इस रेवलेशन को न सिर्फ अपनी कौम के साथ, मुल्क पाकिस्तान के साथ, बल्कि सारी दुनिया के साथ इस मैसेज को शेयर करना चाहते हैं, शागिर्दियत के बारे में सिखाना चाहते हैं। और खुदा के खादम जो आज हमारे दरमियान इधर मौजूद हैं, पास्टर जमशेद हदायत साहब, वेलकम ब्रदर जी टू गॉड इज़ लव। खुदा के खादम पिछले 31 बरसों से खुदा उनकी खिदमत कर रहे हैं और इस वक्त अमेरिका में मुकीम है। वहाँ अटलांटा जॉर्जिया में खुदा की खिदमत कर रहे हैं, चर्च की पासबानी कर रहे हैं, और अमेरिका में मुख्तलिफ स्टेट्स में, बहुत सी स्टेट्स में ये जाकर खुदा की मनादी करते हैं, चर्चेस को विज़िट करते हैं। और जो इन्होंने पावरफुल बुक लिखी है शागिर्दियत पर, उसको आज हम डिस्कस करने को जा रहे हैं। और इस बुक का जो टाइटल है, मेरे पीछे आओ। तो आप जितने इस वक्त हमें वॉच कर रहे हैं, आप इस बुक को हासिल कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स के ज़रिए से आप हमसे रब्ता करें। तो आए अज़ीज़ो, इससे पहले कि हम इस बुक को डिस्कस करें, मैं इनके बड़े भाई रेवरेंड जावेद अख्तर साहब को भी गॉड इज़ लव प्रोग्राम में वेलकम कहता हूँ। और पादी साहब भी एक ज़बरदस्त कलीसिया की पासबानी कर रहे हैं, ना सिर्फ एक कलीसिया की बल्कि 100 कलीसियाएँ इनके अंडर मुल्क पाकिस्तान में काम कर रही हैं। मसीह के नाम को ऊंचा और सरबुलंद कर रहे हैं, शागिर्दियत फैला रहे हैं और यीशु का नाम ऊंचा और सरबुलंद कर रहे हैं, मसीह की बादशाहत की वसअत का काम कर रहे हैं। हम खुदा उनको सारा जलाल देते हैं। तो इससे पहले कि हम इस बुक को डिस्कस करें, खुदा के खादम पास्टर जमशेद हदायत साहब के साथ हम एक दुआ करना चाहते हैं, और मैं रिक्वेस्ट करूँगा खुदा के खादम पास्टर जावेद अख्तर साहब से कि दुआ में हमें लीड करें। जी ब्रदर जी। बहुत शुक्रिया पास्टर सालक बरकत साहब, प्रोग्राम पे मदाऊ करने के लिए और सारी डिस्कशन के लिए अपॉर्चुनिटी देने के लिए। हमारी दुआ है कि खुदा इस चैनल को और आपके चर्च को कसरत से बरकत फरमाए। अपनी दुआ की बुनियाद मैं इस कलाम पे रखूँगा कि मसीह ने कहा कि दुआ करो। आमीन। ठीक है, तो दुआ करना हमारा डॉगमा है, हमारे अकायद, हमारे अकीदे का हिस्सा है। इस वजह से हम सर तस्लीम खाम होते, दुजानु होते और सजदा रेज़ होते और दुआएं करते हैं, क्योंकि मसीह ने हमसे कहा है कि दुआ किया करो। सो आइए अज़ीज़ो, हम दुआ करेंगे प्रोग्राम के लिए कि खुदा इस प्रोग्राम से जो मसा और हजूरी उठे वो दूसरों के लिए निजात, मोजज़ात और शिफा का बाइस बने। दुआ करेंगे। कादर मतलब बाप यीशु नाम में बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं खुदा, आपने फ़ज़ल दिया कि सर को झुकाएं और आपके तमाम उन अजायब का बयान करें। खुदा जो आपने हमें अता किए हैं, ये मरातब, ये मर्तबे, ये दर्जात, ये सफ़ात जो अल्लाहिया हैं, आप ही के जनाब से आए और आप ही इसके मुंजानब हैं, और जिसकी दस्तार फजीलत भी आप ही ने बांधी है। खुदा हम बड़ी शुक्रगुजारी करते हैं कि आप हमारे शऊर पर, लाशऊर पर खुदा अपने कलाम को रखते हैं, हमारी नशिस्तों बर्खास्त पर अपने कलाम को रखते हैं, उठने बैठने सोने जागने पर अपने कलाम को रखते हैं, ताकि करवट करवट हर आहट में करिया करिया तेरा कलाम
تیرے خادموں کے وسیلہ سے پھیلے اور لوگ برکت پائیں۔ خداوند آج کے سارے سیگمنٹ پر پروگرام پہ تیرا پاک مسا چاہتے ہیں۔ خداوند جب تیرے خدام بولیں، انٹرویو کریں، کلام کی ڈسکشن کریں تو تیرے کلام کے وسیلہ سے شریر ابلیس شرمندہ ہو اور تیرا نام جلال پائے، اور لوکا 19:10 پورا ہو کہ ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ ہماری گفتگو کا محور نجات اور کھوئے ہوئے کو ڈھونڈ لینے کا ہو خدا، اور شاگردیت کے مفہوم پہ جب بات چیت کریں تو خداوند ایک مفصل اور جامع اور خداوند ایسی گفتگو ہو جس سے لوگوں کو برکت ملے۔ خداوند تیرا فضل ہو پاسٹر سالک برکت پر، ریورنڈ جمشید دانش پر اور مجھ پر، مسیح کے پیارے نام کے وسیلہ سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔ میں بھائی کے ساتھ کل بھی شیئر کر رہا تھا کہ بھائی بڑی ہی نفیس اردو بولتے ہیں اور خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے بھی۔ تو جی بردر جمشید، خداون نے آپ کو یہ بوجھ جو دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاک روح کی طرف سے خداون نے آپ کی رہنمائی کی ہے، پاک روح آپ کو لیڈ کر رہا ہے، کیونکہ وقت کی یہ ضرورت ہے کہ ہم کلیسیا میں ڈسائپلشپ کو یعنی کہ شاگردیت کو پھیلائیں اور شاگردیت پر فوکس کریں اور اس پر ایمفسائز کریں، کیونکہ یسوع نے بھی 12 شاگرد اپنے ساتھ اس نے لیے اور ان کو تیار کیا، ان کو حقیقی شاگرد بنایا، اور خدا کے ان لوگوں نے، مسیح کے ان رسولوں نے پھر جو کام کیا اور جو ایک نمونہ چھوڑا، اس نے ساری دنیا کو 300 سال کے اندر اس قدر امپیکٹ کیا کہ ساری دنیا مسیحیت کی لپیٹ میں آ گئی۔ سو پریز دا لارڈ۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب کچھ اس شاگردیت کا رزلٹ تھا جو مسیح نے اپنے شاگردوں کو سکھائی یا اس نے لیڈ کیا۔ جی بردر جمشید، سب سے پہلا کوسچن جو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ بک میرے پیچھے آؤ کا خیال آپ کے دل میں کیسے آیا؟ پریز گاڈ۔ سالک بھائی، سب سے پہلے دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں آپ کی محبتوں کے لیے، آپ کے پیار کے لیے، اور اس اپرچونٹی کے لیے کہ خداوند نے میرے لیے ممکن کیا کہ میں اور ریورنڈ جاوید صاحب مل کے آپ کے ساتھ بیٹھیں اور خداوند کے پاک کلام کی چند ایک باتیں کریں، اور بالخصوص اس کتاب کے تعلق سے جو حالیہ وقتوں میں خداوند نے مجھ سے رقم کروائی ہے، اس کے لیے میں شکر گزار ہوں، اور شکر گزار ہوں آپ کی ساری ٹیم کا کہ آپ نے نہ صرف اپنا یہ اسٹوڈیو کھولا ہے بلکہ دل کھولا ہوا ہے۔ خداوند آپ کو بلیس کرے۔ کتاب کے تعلق سے ابھی جو آپ نے سوال کیا کہ کس طرح سے اس کا خیال آپ کے دل میں آیا، جس طرح سے ابھی آپ کہہ رہے تھے، ایک عرصہ جو ہے وہ خداوند کی خدمت میں گزر چکا ہے۔ I was 17 years old when I started my first church۔ 1993 میں نے پہلا چرچ شروع کیا تھا۔ واو۔ تو یہ ایک ایسا خدمتی ایرا ہے جس میں آبویسلی آپ مسلسل سیکھنے کے عمل میں سے گزرتے ہیں۔ صحیح۔ اور جب آپ سکھا رہے ہوتے ہیں اور آپ سیکھ رہے ہوتے ہیں تو مختلف تجربات جو ہیں وہ آپ ان کے حامل ہوتے ہیں۔ تو جب کویسچن آپ کا یہ جو ہے یہ بڑا انٹریگنگ سا ہے کہ اس کا خیال آپ کے دل میں کیسے آیا، 2012 میں یو ایس اے موو ہو گیا ایز اے مشنری۔ میں گیا اپنی مسز کے ساتھ، میرا ایک بیٹا تھا اس وقت جوسایہ۔ تو جب وہاں پر گیا تو میری خدمت کے دروازے خداوند نے وہاں پر کھولنے شروع کیے، اور 2013 میں مجھے ایک کانفرنس میں مدعو کیا گیا جس میں میرا سبجیکٹ تھا، کیونکہ ایتھنک چرچز کے حوالہ سے ڈسکشن چل رہی تھی، کانفرنس تھی، اور کس طرح سے ایتھنک چرچز کو جو ہے وہ موو کیا جائے، انہیں ایکٹیویٹ کیا جائے ایز اے کیٹلسٹ۔ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ وہ زیادہ سے زیادہ لیونگ ان اسٹیٹس وہ افیکٹولی ڈسائپلشپ پہ کیسے کام کر سکتے ہیں۔ تو میرا سبجیکٹ تھا 2013 میں شاگرد سازی، مشن بذریعہ شاگرد سازی۔ تو جو میری کلیتی آیت تھی وہ تھی متی 4:13-19 کی، میرے پیچھے آؤ تو میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا۔ تو جب میں نے اس آیت پر غور کیا تو میں پڑھ رہا تھا، اس پر ریسرچ کی، اس پر دھیان دیا، تو خداوند نے اس کی کئی کلائیں کھولنے شروع کی، کئی پہلو کھولنے شروع کیے۔ اس کے 2 سیگمنٹس ہیں، میرے پیچھے آؤ تو میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا۔ جیسے جیسے ان دونوں سیگمنٹس پہ میں نے دھیان دیا،
مجھے معلوم ہوا کہ خدا مجھ سے بات کر رہا ہے، پاک روح مجھے انٹریگ کر رہا ہے اور زیادہ بتانا چاہ رہا ہے، جیسے ہولی اسپرٹ جو ہے وہ آپ کو پش کر رہا ہے کہ کیپ آن ٹاکنگ، کیپ آن اسپیکنگ آن اٹ، لوگوں کو انکریج کرو، بتاؤ. تو یہ آہستہ آہستہ بوجھ جو تھا یہ پریچنگ کا، جیسے جیسے میں نے صرف اسی چرچ میں اسی کانفرنس میں نہیں پھر شیئر کیا، بلکہ جہاں کہیں میں جاتا میں نے اس سبجیکٹ پر بولنا شروع کیا، کیونکہ میں نے فیل کیا کہ پاک روح مجھے کہہ رہا ہے کہ میں شاگردیت پر بات کروں. کیوں؟ کیونکہ شاگردیت وہ بیسیکلی منادی ہے یا وہ کام ہے جس کی ابتدا خدا یسوع مسیح نے خود کی ہے. Amen. اس نے اپنی ٹیم کی تشکیل شاگردیت سے کی ہے، اور اسی جملہ سے اس نے شاگردیت کو جو ہے وہ قائم کرنا شروع کیا ہے. اس نے کہا میرے پیچھے آؤ، پطرس کو اور اندریاس کو بلایا، اس نے جو ہے وہ متی کو بلایا، وہ محصول لینے والا، اسے آواز دی، یوحنا کو اور جو ہے وہ یعقوب کو بلایا گیا. یہی جملے سے اس نے بلایا کہ میرے پیچھے آؤ. تو جب یہ میں جیسے جیسے پریچ کرتا تھا بوجھ بڑھتا چلا گیا، تو پھر میرے دل میں یہ آہستہ آہستہ بات ڈیولپ ہونا شروع، کیونکہ میں ایتھنک چرچز کا مطالعہ کر رہا تھا وہاں پر. تو پھر یہ میرے دل میں آہستہ آہستہ بوجھ جو تھا وہ بڑھتا چلا گیا کہ مجھے اس پر کچھ کرنا چاہیے، اس پر لکھنا چاہیے. چھوٹے چھوٹے مضامین لکھنے شروع کیے، چھوٹے چھوٹے سرمن سے تیار کرنا شروع کیے. پھر باقاعدہ طور پر 2020 میں کئی احباب کے کہنے پہ پھر انہوں نے مجھے انکریج کیا کہ آپ کو اس پر لکھنا چاہیے. تو 2020 میں باقاعدہ طور پر پھر میں نے یہ جو کتاب آپ تمام کے سامنے میرے پیچھے آؤ، تو پھر میں نے اس پر مکمل کام کیا، اور تقریباً 5 سال کے عرصہ میں نے اسے مکمل کیا. واو پریز دا لارڈ. تھینک یو سو مچ بردر جی. اور جو سیکنڈ کوشچن بیسکلی یہ جو میسج ہے شاگردیت کا، اس کتاب کا بنیادی مقصد یا پیغام آپ کے نزدیک کیا ہے؟ سالک بھائی، ہمارے ہاں جو چرچز میں شاگردیت کا کانسیپٹ ہے، میرا خیال ہے کہ وہ آہستہ آہستہ معدوم ہوتا چلا جا رہا ہے. کیونکہ بات مقصد اور پیغام کی ہے. مقصد بنیادی طور پر جب پاک روح نے مجھے اس کی ہدایت کی تو مقصد یہ تھا کہ شاگردیت کا فہم جو ہے اسے زیادہ سے زیادہ اجاگر کیا جائے، اسے زیادہ سے زیادہ بتایا جائے. کیوں؟ کیونکہ خدا کی بادشاہی کی بنیادیں جو ہیں وہ شاگردیت پر ہے، شاگرد سازی پہ ہے، ڈسائپل میکنگ پہ ہے. اس نے اپنی ٹیم کی تشکیل کی شاگردیت سے، اس نے ارشاد اعظم دیا اور کہا جاؤ سب قوموں کو شاگرد بناؤ، ان کو باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. وہاں پر بھی اس نے کیا کہا؟ شاگرد بناؤ. یعنی اس کا مطلب ہے کہ کوئی ایسی چیز ہے امپورٹنٹ، کوئی ایسا ہے اس میں کہہ لیجئے عنصر جسے شاید ہم مس کر رہے ہیں. تو اس کتاب کا مقصد کی بات کی جائے تو شاگرد اور شاگرد سازی اور شاگردیت کا جو فہم ہے اسے اجاگر کرنا ہے، کہ چرچز کو یہ بتایا جائے کہ شاگرد اور شاگرد سازی کیوں ہے، عام کیوں ہے. کیونکہ اگر ڈسائپل میکنگ جو پروسیس ہے اس پر بات کی جائے گی تو پھر ہمیں معلوم پڑے گا کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک مشین ہے، یہ ایک فیکٹری، اور خدا یسوع مسیح ایک کہہ لیجیے خود ایک مشین کے طور پر ڈسائپلز بنا رہے تھے. یوحنا کے شاگردوں نے کہا کہ وہ خدا یسوع مسیح جو ہے وہ ربی جو ہے وہ تجھ سے زیادہ شاگرد کر رہا ہے. صحیح. یعنی اس کا مطلب اس کا فوکس شاگردیت پر تھا. تو یہ تو مقصد ہے. اور پیغام اس کا بیسیکلی یہ ہے کہ شاگرد اثار و قربانی کے پروسیس میں سے گزرے، اپنے آپ کو سرنڈر کرے، صحیح، اپنی خودی کا انکار کرے، صحیح، اور خداوند یسوع مسیح کے پیچھے. آمین آمین. کیونکہ میں جب اس بک کا جو کور پیج ہے اس پر دیکھ رہا تھا تو آپ نے وہاں پاؤں کے نشان بیسیکلی سینڈ پر نظر آ رہے ہیں اس بک میں، اور پھر آگے بوٹ بھی ہے اور ایک جھیل یا بیچ نما ایک سین ہمیں وہاں نظر آ رہا ہے. اور بیسیکلی شاگردیت سادہ آسان الفاظ میں جیسے خدا کی خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے کہ مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے، مسیح کی مانند بننا ہے اور اس کی صورت پر ڈھلتے جانا ہے. اور یہ وہ ایک پاورفل ایکسپیرینس ہے جو ہم مسیح میں آ کر یا مسیح کے ساتھ اس کے ریلیشن شپ میں آ کر یہ پروسیس شروع ہو جاتا ہے. اور یہ ایک کہیں کہ دس از وائٹلی امپورٹنٹ، دس از ایوری تھنگ. اگر یہ نہیں ہے تو پھر کچھ نہیں ہے، ہم مسیحیت کو آگے پھیلا نہیں سکتے.
गवाह बना नहीं सकते, मसीहियत आगे बढ़ नहीं सकती। और याद रखें, मसीहियत ये मज़हब नहीं है, ये आमीन। एक रिश्ता है Amen. खुदा यीशु मसीह के साथ, कादर मुतलक खुदा के साथ, हमारे आसमानी बाप के साथ। हम यहाँ कोई मज़हब नहीं फैला रहे, हम मसीह की मोहब्बत का वो पाक रिश्ता जो उसके साथ है उसको आपके साथ शेयर कर रहे हैं। और ये रिश्ता हर रंग, नस्ल, मज़हब और कौम से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए है, सिर्फ मसीहियों या यहूदियों के लिए नहीं, ये आमीन। सारी दुनिया के लिए। Amen. यीशु सब के लिए आया है और यीशु सब का है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो जी ब्रदर जी, जो थर्ड क्वेश्चन है, मौजूदा ज़माने में शागिर्दियत जैसे मौजू पर लिखने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई? वाह, सालिक भाई, अगर दौरे हाजरा की कलीसिया पर निगाह दौड़ाई जाए, कतई नज़र इसके कि वो वेस्टर्न चर्चेज़ हैं या ईस्टर्न चर्चेज़ हैं, एक कह लीजिए आप तायराना निगाह डालिए तो आपको मालूम पड़ेगा कि शागिर्दियत की जो असल है वो आहिस्ता आहिस्ता हम खोते चले जा रहे हैं। जो एसेंस है उसकी शागिर्दियत की या शागिर्द साजी की या शागिर्द बनाने की जो असल है या एसेंस है, सही। वो आहिस्ता आहिस्ता हम खोते चले जा रहे हैं। और उसके कई एक असबाब हैं। उसके असबाब में से अगर हम जिक्र करें तो शायद कल्चरल कोलिजन्स भी हैं, या नफ्सा नफसी के सबब से दुनिया में जिस तेज़ी से कह लीजिए मॉरल वैल्यूज़, जो बिब्लिकल वैल्यूज़ हैं, उनका डिक्लाइन हो रहा है, ये भी एक सबब हो सकता है। तो चर्चेज़ में जो शागिर्दियत का कॉन्सेप्ट है या फुकदान है, उसमें मेरा ख्याल है कि उस्तादी और शागिर्दी का जो बिब्लिकल मॉडल है उससे हमारी तवज्जो हट चुकी है। हमने शागिर्दी और उस्तादी के जो दुनियावी मॉडल्स हैं उन्हें प्रैक्टिकल लाइफ में इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दिया है। जो बिब्लिकल मॉडल है उसे शायद हमने नज़रअंदाज कर दिया। और मेरी ये काविश थी, मेरी ये कोशिश थी कि मैं क्या करूं, अपने काराइन को या अपने सामाइन को या अपने पढ़ने वालों को या चर्चिज़ को ये मैसेज दूं कि मुझे और आपको किताब मुकद्दस के शागिर्दी और उस्तादी के मॉडल की तरफ जाने की ज़रूरत है, क्योंकि वो एक ऐसा परफेक्ट मॉडल है जिससे कोई इनहराफ नहीं कर सकता। अगर यीशु मसीह बतौर रब्बी, बतौर उस्ताद इस दुनिया में आया है तो क्यों ना हम उसकी खिदमत पर गौर करें, क्यों ना हम उसकी तर्ज हयात का मुतालिया करें जिसने पूरी दुनिया का रुख बदल के रख दिया। और उसने शागिर्द बना के रुख बदला है। उसने उन 12 के वसीला से पूरी दुनिया में इनकलाब जो है वो बर्पा किया है। तो क्यों ना उसकी तरफ जाया जाए। तो ये जो मौजू है इसकी ज़रूरत इसलिए महसूस हुई कि आहिस्ता आहिस्ता हमारी निगाह यीशु मसीह से हट गई है, उससे हट गई है। मैं यहाँ पर मेरा मकसद हरगिज़ रसूलों को क्रिटिसाइज करना नहीं है, लेकिन जिस बात को मैं करना चाह रहा हूँ सालिक भाई वो ये है कि शायद हमारे यहाँ जो डिसाइपलशिप के मॉडल्स हैं उनका ज़्यादा मटेरियल जो है वो फोकस्ड है रसूलों की खिदमत पर। और बुरा नहीं है, आई एम नॉट गोइंग टू क्रिटिसाइज इट, आई एम नॉट इन अ प्लेस टू डू दैट। अगर किसी ने लिखा है तो ऑसम लिखा है, बहुत अच्छा है। मगर हुआ ये है कि आहिस्ता आहिस्ता हमने शायद यीशु मसीह के उस मॉडल को नज़रअंदाज कर दिया जिसने शागिर्दियत की बुनियाद रखी थी। तो इसलिए मैंने कोशिश किया कि हम उस तवज्जो को ड्रिफ्ट करें और यीशु मसीह की खिदमत की तरफ चलें, जहां से ये सारा सिलसिला शुरू हुआ है, जहां से ये कहानी शुरू हुई है। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि आज चर्चिस को जरूरत है कि यीशु मसीह की लाइफ का मुतालिया करें। पालूस ने देखें, पालूस ने कहा कि मेरी मानद बनो जैसा मैं मसीह की मानद। अल्टीमेटली वो मसीह की तरफ लेकर जा रहा है। अल्टीमेटली आज हमें यीशु मसीह की सूरत पर ढलने की जरूरत है। क्यों? क्योंकि हमें मालूम है कि हम उसके कद के अंदाजा तक जा रहे हैं। तो वो बेहतरीन उस्ताद था, सही, आमीन, उस जैसा उस्ताद दुनिया में हुआ ही नहीं है, सही। तो उसने जो अपनी उस 3 साढ़े, जैसे आप इंट्रो में कह रहे थे, 3-3.5 साल के दौर में उसने पूरी दुनिया को बदल के रख दिया। उसने उतने अरसा में शागिर्दों की लाइफ को अपसाइड डाउन कर दिया। तो क्यों ना उसी का मुतालिया किया जाए। उसने कैसे शागिर्द बनाया, उसका तर्ज़े हयात, उसका उठना बैठना, उसकी नशिस्त व बर्खास्त, उसकी गुफ्तगू, उससे मुतालिया करें। तो ये असल में बेसिकली क्या था, मेरा यही बोझ था कि शागिर्दियत का जो आहिस्ता आहिस्ता हकीकी जो कॉन्सेप्ट है वो मादूम हो रहा है, इसे उजागर किया जाए। और आपकी निगाह में शागिर्दियत की असल तारीफ क्या है? शायद गालिबन आपको याद होगा, कल भी हम बैठे थे इसी पर चंद एक बातें कर रहे थे
کہ شاگرد اور شاگرد سازی اور شاگردیت یہ الگ الگ چیزیں ہیں. یہ الگ الگ چیزیں. شاگرد سازی ایک باقاعدہ پروسیس ہے شاگرد بنانے کا. صحیح. شاگرد وہ ہے جو شاگرد بنتا ہے, اور شاگردیت جو ہے یہ باقاعدہ علم ہے. یہ باقاعدہ علم ہے. اور میں نے اس کتاب میں, یہ جو کتاب آپ تمام لوگ دیکھ رہے ہیں, میں نے اس کتاب میں یہ لفظ انٹروڈیوس کروائی, یہ ٹرم, اصطلاح انٹروڈیوس کروائی ہے علم الشاگردیت کی. علم الشاگردیت کی. ہم علم الالہیات پڑھتے ہیں, ہم علم النجات پڑھتے ہیں, ہم علم الوعظ پڑھتے ہیں, ہم علم المسیح پڑھتے ہیں, مگر ہم نے شاید کبھی علم الشاگردیت پر بات ہی نہیں کی, جس نے پوری دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیا. شاگرد وہ لوگ تھے جنہوں نے پوری دنیا کا نقشہ بدل کے رکھ دیا ہے. انہوں نے پوری دنیا کو اپ سائڈ ڈاؤن کیا ہوا ہے. ایک ایسی تحریک شاگردیت کی پوری دنیا میں شروع ہوئی کہ پوری دنیا جو ہے سوچ ہی نہیں سکتے کہ وہ ان پڑھ لوگ, جنہیں دنیا ان پڑھ کہہ رہی تھی, مچھیرے کہہ رہی تھی, محصول لینے والے کہہ رہی تھی, وہ شاگرد ہونے کی وجہ سے دنیا کو بدلنے کے قابل ہوئے تھے. تو یہ ایک باقاعدہ علم ہے, یہ شاگردیت جو ہے باقاعدہ علم ہے. تو اس کی ڈیفینیشن کی جب بات کی جائے گی تو میں اپنی آڈینس کے لیے, آپ کے لیے اس کی تعریف اس طرح سے کروں گا جو کتاب میں بھی میں نے دی ہے, کہ شاگرد وہ شخص ہے جو خداوند یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلتا ہے, اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے, بپتسمہ لیتا ہے, نجات پاتا ہے, اس کے مرنے, دفن ہونے, جھوٹنے پر جو اس کا اعتقاد ہے. مگر جب شاگردیت کی بات کی جائے تو شاگردیت وہ باقاعدہ علم ہے جس کے مطابق کوئی شاگرد روح القدس کی مکمل اور مسلسل معاونت سے, یہ جو لفظ استعمال کر رہا ہوں, شاگردیت وہ علم ہے, باقاعدہ علم ہے, جس کی بنیاد پہ یا جس کی وجہ سے کوئی شاگرد روح القدس کی مکمل اور مسلسل معاونت کے وسیلہ سے دعا, روزے اور کتاب مطالعہ کے مقدس کے مطالعہ کے سبب سے ہر روز مسیح کی شکل پر ڈھلتا اور شاگرد بنانے کے عمل میں سے گزرتا ہے. یہ شاگردیت. پریز دی لارڈ. تھینک یو سو مچ بردر جی. بڑی زبردست گفتگو عزیزو آپ سن رہے ہیں, اور جیسے بھائی نے ذکر کیا کہ ہم جب سیمینری جاتے ہیں یا بائبل کالج میں جاتے ہیں تو مختلف طرح کی جو تھیولوجی اور اس کے مختلف ٹائٹلز اینڈ سبجیکٹس ان کو پڑھتے ہیں, جیسے ڈاکٹرن آف کرائسٹ ہے, علم المسیح اور علم الوعظ, اور مختلف جو ٹائٹل ہیں جب ہم سیمینری میں جاتے ہیں. اور بائبل میں سے بھی کئی ایسے ٹاپکس ہیں جن کو ہم ان کے لیے یہ لفظ یوز کیا جاتا ہے. لیکن شاگردیت کے لیے بھائی نے کہا کہ اس ٹرم کو, علم الشاگردیت کو میں نے اس بک میں پریزنٹ کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی زبردست بات بھائی نے کہی ہے. اب ہمارے ملک میں موسٹلی تو نہیں لیکن آلموسٹ 50% ہے لوگ جو الٹریٹ ہیں, پڑھ لکھ نہیں سکتے, جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک پاکستان کے لیے بڑی ہی ایک بہت ہی جس پر کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اسی وجہ سے ہم نے برکت ٹی وی پر بھی کچھ ایسے پروگرامز کیا جہاں لوگ اپنی ہی لینگویج کو پڑھ سکیں, لکھ سکیں, اس کو پراپر طریقے سے بول سکیں. میں بھی اس پر کام کر رہا ہوں, مجھے بھی اردو سیکھنے کی بڑی ضرورت ہے. تو کئی دفعہ جب ہم یہ لفظ یوز کرتے ہیں کہ علم الشاگردی ہے, یہ ایک علم ہے, یہ ایک ایسا نالج ہے. ہاں, اور شاید ایک شخص جو ابھی پڑھ لکھ نہیں سکتا وہ شاید کہ یہ میرا دے دینا کوئی تعلق ہی نہیں. عزیزو آپ سن رہے تھے بھائی سے, اور میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا صرف 2 منٹ کے لیے ایسے لوگوں کو بھی ایڈریس کریں کہ وہ بھی شاگرد بن سکتے ہیں. جی سالک بھائی نے بڑا خوبصورت جو وہ کویسچن ریز کیا ہے کہ ہمارے ملک میں جو شرح خواندگی ہے وہ بڑی کم ہے, الٹریسی ہے, اور بہت سے لوگ شاید اس زوم کا شکار ہوں یا اس طرح کی احساس کمتری کا شکار ہوں کہ شاید ہم یہ علم الشاگردیت کو نہیں پڑھ سکتے. تو ان کے لیے انکریجمنٹ کی بات ہے کہ علم الشاگردیت ہم نے کسی سیمنری سے نہیں سیکھنا. صحیح.
सेमिनरीज में, कॉलेजेस में, ये जो आज कॉलेजेस का सेमिनरीज का ट्रेंड है, इसके खिलाफ मैं बात नहीं कर रहा और ना मैं जाना चाहता हूँ इस मामला में, मगर मैं ये कहना चाहता हूँ कि चर्च एक ऐसी जगह है जहाँ पर मुकम्मल इल्म आप पा सकते हैं। हालेलुया। चर्च इज द ओनली प्लेस जहाँ पर लीडर्स तैयार किए जाते हैं, शागिर्द बनाए जाते हैं, चर्च प्लांटेशंस की मूवमेंट जो वो चलाई जाती हैं, और द बेस्ट मॉडल ऑफ इवेंजलिज्म जो है वो चर्च है, वो चर्च और चर्च प्लांटेशन है। तो वहीं से हम शागिर्दियत सीखते हैं। मैं अपनी तमाम तर ऑडियंस को जो सुन रहे हैं मसीही, जो अपने आप को इलिटरेट समझते हैं, जो लिटरेट समझते हैं, तो मैं चाहूंगा कि आपका रुख चर्चिस की तरफ हो, चर्च की क़यादत की तरफ हो, उनके पास जाएं, उनके साथ वक्त गुजारें, उनकी सोबत में रहें। शागिर्द किसी सेमिनरी में नहीं गए, वो यीशु मसीह की सोबत में रहे हैं, हालेलुया, उन्होंने उसके साथ वक्त गुजारा है। फिर कहना चाह रहा हूं, सेमिनरीज और कॉलेजेस और इन किताबों की कोई नफी नहीं है, दर हकीकत बात है इंपॉर्टेंस की। मैं बताना चाहता हूं कि मैंने अपना इब्तदाई साल अपने उस्तादों की सोबत में गुजारे हैं, सही, और बाद में सेमिनरीज का मुंह किया है, तो मुझे चर्च से सीखना है। तो चर्च आपके लिए बेस्ट प्लेस है। आप अपने टीचर को, अपने उस्ताद को, अपने रहनुमा को, अपने जो शेपर्ड है उसकी लाइफ को बतौर दर्स का नमूना समझें। जबरदस्त, जबरदस्त। उसके तर्ज़े हयात पर गौर करें, वेरी नाइस, उसके उठने बैठने पर गौर करें, वाह वाह, उसे पढ़ें, और फिर सबसे बढ़ के देखें कि उसमें यीशु मसीह नजर आता है। हालेलुया। तो यहाँ इससे बढ़कर कोई और आप शागिर्दियत के इल्म को सीख नहीं सकते, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। कोशिश करें कि चर्च का रुख करें। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच भाई जी, क्योंकि हमें ऐसी गुफ्तगू करने की ज़रूरत है, ख़ासकर हमारे मुल्क के जो हालात हैं लिटरेसी के हवाले से, और मैं इसलिए आपको इनकरेज करूँगा जो उर्दू पढ़ लिख नहीं सकते और ठीक तरह से बोल नहीं सकते, इसलिए हमने जो रोशन सवेरा एक प्रोग्राम हमने इंट्रोड्यूस करवाया, बल्कि कई सालों से ये प्रोग्राम अब चल रहा है, इसको ज़रूर वॉच करें। ये दोपहर 2 बजे हम इसको ऑन एयर करते हैं, और फिर हमारे यूट्यूब पर भी, बरकत टीवी ऑफिशियल पर भी है, तो ज़रूर आप इसको वॉच करें और उर्दू पढ़ना और लिखना और बोलना सीखें, ताकि आप बाइबल को ठीक तौर से पढ़ सकें, और जब आप पढ़ सकेंगे तब ही आप और ज़्यादा मज़ीद जान सकेंगे। और फिर जैसे भाई ने कहा, अगर आप पढ़ लिख नहीं सकते तो आप चर्च का रुख करें, चर्च में जाएं, खुदा के खुदाम को सुने। और आजकल आप स्मार्टफोन लेकर उसके ऊपर एक ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, और बाइबल को, इंजील को आप सुन भी सकते हैं। और ऐसे कलाम को पढ़ने से, सुनने से, और फिर ख़ास कर जैसे भाई ने कहा कि आप अपने खुदाम को, जो पास्टर्स हैं, लीडर्स हैं चर्च में, उनकी तर्ज़ ज़िंदगी को देखें, उनके लाइफस्टाइल को देखें, और ये देखें कि क्या मसीह उनमें नज़र आ रहा है। अगर आ रहा है तो ज़रूर उन्हें फॉलो करें। ये आप फिर इस दौर से शागिर्द बनना सीख जाएंगे। प्रेज द लॉर्ड। इससे पहले कि हम ब्रेक लें, बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू यहाँ चल रही है। भाई मैं आपसे भी ये पूछना चाहता हूँ, बल्कि मैं चाहता हूँ कि अभी काफ़ी टाइम ओवर हो चुका है, ब्रेक हम लेंगे और ब्रेक से बाद फिर मैं आपसे ये क्वेश्चन करूँगा। तो लेते हैं ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। खुदा है मुहब्बत, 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 वेलकम बैक। अज़ीज़, आप देख रहे हैं गॉड इज़ लव, और ब्रेक पर जाने से पहले आप सुन रहे थे खुदा के खादम पास्टर जमशेद हदायत साहब से शागिर्दियत के हवाले से, और जो बुक इन्होंने लिखी है, मेरे पीछे आओ, शागिर्दियत की हकीकी बुलाहट। तो आप कॉल इन कर सकते हैं स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स के ज़रिया से, और इस बुक को भी वसूल कर सकते हैं। हमारे जो प्रेयर वॉरियर्स हैं वो आपको इसके ताल्लुक से मज़ीद गाइड भी करेंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। तो इससे पहले कि मैं पास्टर जमशेद साहब से क्वेश्चन करूं, भाई जावेद, पास्टर जावेद अख्तर साहब, आप शागिर्दियत के हवाले से क्या कहना चाहेंगे?
جی مسیح خداوند میں آپ کی سلامتی ہو ریورنڈ سالک برکت صاحب، بہت شکریہ سوال اٹھانے کے لیے کہ میرے نزدیک جو ہے شاگردیت کا کیا مفہوم ہے۔ بڑا اچھا ریورنڈ جمشید صاحب نے بیان کیا شاگردیت کے حوالے سے۔ اس سے پہلے کہ میں چند باتیں شاگردیت پہ کروں، جو یہ لفظ ہے شاہ اور گرد، ان کو ہی توڑ دیتے ہیں۔ شاہ کا مطلب ہے پرسب بادشاہ، اور گرد کا مطلب ہے شاہ کے گرد موو کرنے والا۔ واہ واہ واہ، شاہ گرد جو بادشاہ کے گرد موو کرے۔ So واہ concept واہ یہ ہے کہ جو ہمارا استاد ہے وہ بادشاہ ہے۔ واہ، تو یہ ورڈ جو ہے اس کی روٹس جو آئی ہیں یہ آئی ہیں جی پرشین ورڈ سے، ان کے واو۔ الفابیٹک سے آئی ہیں۔ جو شاگرد ہے اٹ از پرشین ورڈ، اور یہ واو۔ اردو میں مستعمل لفظ آیا ہے شاگرد، تو بادشاہ کے گرد موو کرنے والا۔ تو اس کو جب ہم ببلیکلی لیتے ہیں، تھیالوجی کے اندر لے آتے ہیں، تو مسیح کے گرد موو کرنے والا۔ ہیلیلویا، تو مسیح ہمارا شاہ ہے، واہ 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 واہ، تو ہم زبردست، اس کے گرد موو کرتے ہیں۔ میرے نزدیک یہ ہے پریز دی کہ ہم لارڈ، اس کے گرد موو کرتے ہیں، ہم اس کے گرد طواف کرتے ہیں، سرکلنگ کرتے ہیں۔ اور ہیلیلویا، مسیح کے اندر جو میگنیٹک پاور تھی نا جی، ہیلیلویا، معجزات کی، تربیت کی، پند و نسا کی، اصلاح کی، اور دنیا کو چینج کرنے کی، جس کے پاکیزگی اندر کی، میگنیٹک پاور تھی، پیوریفیکیشن کی۔ یا اور جب ہم اس کے گرد طواف کرتے ہیں، سرکولیشن کرتے ہیں، موو کرتے ہیں، تو ہم خود میگنیٹ ہو جاتے ہیں۔ واہ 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 واہ، اور یہ میگنیٹک فورسز جو تھی ریوالونگ کرنے کے سبب سے شاہ کے گرد، واہ واہ، اس لیے کہا گیا کنگ آف دا کنگز۔ ہیلیلویا، تو ریوالونگ کی گئی، جو سرکولیشن کی گئی، سرکل کیا گیا مسیح کے گرد، تو وہ امپارٹ ہو گئی شاگردوں کے اندر۔ کیا ہی بات ہے جی، کیا اسی ہی لیے بات، مسیح نے کہا تھا چونکہ ان کا سرکل میرے نزدیک بہت ہو چکا ہے، ہاں ہاں، تم مجھ سے بھی بڑے بڑے کام کرو اب گے، جس طرح ریورنڈ صاحب نے بات کیا کہ صبحوں میں وقت گزارنا، واہ۔ جب وہ شب و روز نشست و برخاست، ان کا سخن، ان کی نوا مسیح کے ساتھ رہی، واہ، تو وہ سارے میگنیٹ ہو گئے تھے۔ پریز دی لارڈ، پریز دی اب لارڈ، میگنیٹ کا اثر کیا ہے؟ وہ سر راہ گزرتے کریا کریا بازاروں میں، کوچوں میں، تو ان کے سائے سے لوگ ہیل ہو جاتے تھے، کیا ہی بات، پگڑیوں سے، پٹکوں کیا سے ہی لوگ بات، ہیل ہو جاتے، کیونکہ وہ میگنیٹ ہو چکے تھے۔ واہ انہوں نے واہ اتنا واہ، سرکل کیا تھا، اتنا طواف کیا تھا مسیح کا۔ تو میرے نزدیک یہ ہے کہ ایک ہی پرسنالٹی ہے۔ مسیح خداوند جب شاگرد، مکمل شاگرد بنتا ہے تو اس میں سے شفا، معجزات، پروفیٹک ورڈ، نبوتیں اور نجات کا کلام بہنا شروع ہے۔ ہیلیلویا، اور پھر مسیح نے اسی دھارے میں بات کرتے ہوئے کہا تم دنیا کے نور ہو، سمجھ رہے تھے، he is becoming, these people are becoming magnet, یا you are the light of the world، تم دنیا کے نور ہو۔ آمین آمین اچھا، آمین، یہ صفات الہیہ اسی وقت منتقلی کے مدارج تک پہنچتی ہیں جب کوئی ٹائم بہت زیادہ کسی شخص کے ساتھ واہ سپینڈ واہ کیا جائے، واہ اور سر کے چاند سے پاؤں کے تلوے تک، تلوے تا چاند تک کیا جائے، واہ، جن کی نشست مسیح، برخاست مسیح ہو جائے، وہ سر معجزات کیوں نہ ہیلیلویا۔ تو میرے نزدیک یہ Praise the پہچان ہے۔ Lord, اور یہ praise جو the Lord. اگلی بات کرتا ہوں سیکنڈ سیگمنٹ میں، یہ جو فٹ پرنٹ دیکھ رہے ہیں پاسٹر جمشید دانش کی کتاب پہ متی 4:19 پہ آپ فٹ پرنٹ دیکھ رہے ہیں، اصل میں یہ پاسٹر جمشید کے فٹ پرنٹ نہیں ہیں، یہ عکس بندی ہے، یہ نقش بندی ہے، یہ ایک لمس ہے جس کا احساس کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے کتاب کے مصنف کی طرف سے کہ مسیح کے قدموں پہ قدم رکھ کے آؤ، آمین، جہاں جہاں مسیح نے قدم رکھے وہاں پہ قدم رکھو۔ پریز دی ٹھیک ہے؟ لارڈ، پریز دی لارڈ، نقش قدم، نقش کا مطلب ہے کسی کے احساس پر اپنا عمل جاری کر دینا۔ واہ، تو مسیح نے جہاں پہ قدم رکھا اسی پہ ہم نے قدم رکھنا، نہ دائیں نہ بائیں، نہ آگے نہ پیچھے، پریز گاڈ، ٹھیک ہے؟ تو مسیح کے نقش قدم پہ چلنا۔ اچھا، پھر مسیح نے اپنی منادی پر کلی اور جزئی طور پر ایک ہی سینٹنس کہا، میرے پیچھے آؤ۔ آؤ، اس کے متقابل، اس کے متضاد، دائیں بائیں آپ جملے گھما کے دیکھیے، الفاظ کو اٹھائیے، اچھال کود کیجیے اس کی، تو آپ محسوس کریں گے کہ انہوں نے کہا پیچھے آؤ۔ آگے اوورٹیکنگ ہے نہیں مسیح میں، نہ آپ اپنے ماسٹر کو جو جسمانی طور پر ہے اسے اوورٹیک کر سکتے ہیں، اور نہ مسیح کو اوورٹیک کر سکتے ہیں۔ جیسے آپ نے کہا کہ میں نے کلی اور جزوی طور پر یہ اس میں بات پیش کرنے کی کوشش کی ہے کہ مسیح نظر آئے کتاب میں، جمشید ہدایت نظر نہ آئے۔ آج ہم جب گواہیاں سناتے ہیں تو میں نے یہ معجزہ کیا، میرے وسیلے سے یہ ہو گیا، میرے وسیلے سے یہ ہو گیا، جناب آپ کے وسیلے سے ٹھیک ہے، آپ ایک گلوز ہیں، اندر ہاتھ مسیح کے ہیں، واہ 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 واہ، اگر وہ ہاتھ نکال لے تو آپ مردہ ہیں، آپ گلوز گر جائیں گے نیچے۔ اس وجہ سے ہماری یہ کوشش رہنی چاہیے کہ ہماری ہر تقریر میں، ہر لیکچر میں، ہماری ہر سیگمنٹ میں 99% مسیح نظر آئے۔
100%. आपने इजाफा कर दिया, 100% कर लेंगे बतौर Hallelujah. बशर। Praise the Lord. Thank God you bless so you, much, sir. brother जावेद. बहुत ज़बरदस्त बातें आप सुन रहे हैं मसीह को फॉलो करने के ताल्लुक से, मसीह के नक्श कदम पर चलने के ताल्लुक से, और मैं इनकी जो डेफिनेशन आपने शागिर्द की है, वाह वाह वाह, ज़बरदस्त. सादा अल्फाज में अपने शाह के गिर्द घूमना, उसको जानना, उससे इंटीमेट होना, उसकी सोबत में रहना, और ये पाक रूह है जो हमारे अंदर बसता है, और पाक रूह हमें इसमें लीड करता है, पाक रूह हमें सिखाता है. तो जी ब्रदर जी, हम बुक की तरफ बढ़ेंगे, और एक ख़ास क्वेश्चन जो मैं आपसे करना चाहता हूँ कि हमारे मसीही माशरे में शागिर्दियत को सबसे बड़ा चैलेंज क्या दरपेश है? मसीही माशरा चाहे वो ईस्टर्न का है चाहे वो वेस्टर्न वर्ल्ड का है, चैलेंज जो है वो कभी भी बदले नहीं है. वो माजी में भी वही चैलेंजेस थे, हाल में भी वही हैं, और आने वाले वक्त में भी वही होंगे. और जो सबसे बड़ा चैलेंज शागिर्दियत को है वो है खुदी का. आप यीशु मसीह की मनादी का जो निचोड़ निकालेंगे ना किसी भी शागिर्द या शागिर्द साजी के प्रोसेस का, तो यीशु मसीह ने कहा कि मेरे पीछे आओ, मगर इसके साथ साथ उसने ये भी कहा कि अपनी खुदी का इनकार करो, अपनी सलीब उठाओ. कई एक लोगों ने कहा कि हम तेरे पीछे आना चाहते हैं, उसने कहा कि अपनी सलीब उठाओ, खुदी का इनकार करो. तो शागिर्दियत या शागिर्द होना जो है दर हकीकत अपनी नफी करना है, अपने आप को मारना है, अपने आप को ख़त्म करना है, किसी दूसरे की शक्ल पर ढलना है. जिस तरह से जावेद भाई कह रहे थे कि वो शाह है, हमें उसके गिर्द घूमना है, और ये पूरी किताब जो है उसी के इर्द गिर्द का तवाफ कर रही है. और जितने भी असूल इसमें मुरतब किए गए हैं, 8 असूल हैं शागिर्दियत के, इल्मुल शागिर्दियत के इसमें दिए गए हैं, वो सारे के सारे यीशु मसीह की सोबत से उठाए गए हैं. तो सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो खुदी का है, और आज खुदी के मामला में हम इंतहाई कमज़ोर हैं. हम मैं और मेरे का तवाफ करते हैं, ना कि उसका. हमें उसका तवाफ करना है, हमें उसके गिर्द घूमना चाहिए, हमें उसके पीछे आना चाहिए जिसने कहा कि मेरे पीछे आओ, मगर हम हमारा तवाफ करते हैं. मैं मेरा तवाफ करता हूँ, और हम हमेशा इसी के चक्कर में रहते हैं. और यही एक बहुत बड़ी चुनौती है जो आहिस्ता आहिस्ता घुमंड और तकब्बर की तरफ लेकर जाता है. और किताब मुक़द्दस में लिखा है ज़वाल से पहले घुमंड है, ज़वाल से पहले घुमंड है. और शागिर्द अगर खुद को ज़वाल से बचाना चाहता है तो खुदी का सामना करे, खुदी को चुनौती समझे और उस पर गालिब आए. और यही एक चैलेंज है सबसे बड़ा. प्रेज़ द लॉर्ड. ज़बरदस्त. और इसीलिए हम इब्रानियों के ख़त में उसके 12वें बाब में पढ़ते हैं कि अपने ईमान के बानी और कामिल करने वाले यीशु को तकते रहो. आमीन. हालेलुया. ब्रदर जुमशेद, इस किताब का जो किताबी नज़्म तरतीब है, प्लीज़ उसके हवाले से भी बातचीत करें. सालिक भाई, इसकी जो तरतीब है और इसका जो नज़्म है वो बड़ा अट्रैक्टिव है, और कोशिश ये की गई है कि जो कारी है उसकी तवज्जो इससे जुड़ी रहे. अगर तो कोई वाकई किताब पढ़ने वाला है तो वो कोशिश ही की गई है कि वो कहीं डिस्कनेक्ट फील ना करे, और एक प्रोग्रेशन जो है वो आपको नज़र आएगी. सबसे पहला चैप्टर जो है किताब का वो आला ज़िंदगी की बुलाहट. वाह. और टोटल किताब में 11 चैप्टर्स हैं, 11 चैप्टर्स हैं, और हर पहला चैप्टर आने वाले चैप्टर की नफी नहीं करता बल्कि उसे साबित करता है. आला ज़िंदगी की बुलाहट, खुदावंद यीशु मसीह ने पतरस और इंद्रियास को बुलाया, आपको बुलाया, मुझे बुलाया, रेवरेंड जावेद साहब को बुलाया, और आज भी लोगों को बुला रहा है. और ये एक बुलाहट है, और मेरी और आपकी खिदमत का आगाज उसकी बुलाहट से शुरू होता है. जब तक वो ना बुलाए हम खिदमत नहीं कर सकते. सही. जब तक हमारी समात में उसकी सदा ना गूंजे हम उसकी खिदमत के लिए बढ़ नहीं सकते. तो पहला चैप्टर है आला जिंदगी की बुलाहट. आप किसी कंपनी के सीईओ हैं, आप बड़े आला समझते हैं अपने आप को, हो सकता है आप किसी बिजनेस के सीईओ हैं, आप खुद को आला समझते हैं, मगर मेरे नज़दीक खुदावंद यीशु मसीह की खिदमत करने वाला जो उसकी बुलाहट है वो सबसे बड़ी बुलाहट है. और ये आला जिंदगी की बुलाहट है. उसके बाद दूसरा चैप्टर है, जब आप बुलाए जाते हैं तो फिर आप में एक ट्रांसफॉर्मेशनल काम शुरू होता है. खुदावंद जिसे बुलाता है
پھر اسے تبدیل بھی کرتا ہے. ہوں صرف وہ بلاتا نہیں ہے بلکہ اسے تبدیلی کے پروسیس میں سے بھی گزارتا ہے. اور دوسرا چیپٹر ہے تبدیلی کا راہ. اس نے شاگردوں کو بلایا, اس نے کہا کہ میرے پیچھے آؤ تو میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا. پہلی صدا ہے, پہلا جملہ ایک صدا ہے, ایک پکار ہے, اور اس پہ لبیک کہنے والے کو وہ پھر بدلتا ہے. بدلے گا وہ جو اس پہ لبیک کہے گا. صحیح. پطرس اور اندریاس نے اس پہ کہا یس سر وی گوئنگ ٹو فالو یو, میرے پیچھے آؤ تو میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا. تو دوسرا چیپٹر ہے تبدیلی کا راہ. خدا آپ کو اور مجھے آدمگیر بناتا ہے. صحیح. خدا میری اور آپ کی آئیڈینٹی پہ کام کرتا ہے, مجھے اور آپ کو ایک نیا مخلوق بناتا ہے. جیسے پالوس کہتا ہے کہ اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے. تو دوسرا چیپٹر جو ہے وہ تبدیلی کا راہ ہے. اس کا مطلب کہ جب آپ بلائے جائیں گے تو آپ تبدیلی کے عمل میں سے گزریں گے. اور اگر کوئی بلایا گیا ہے اور سمجھے کہ اس میں کوئی تبدیلی کا کام نہیں ہو رہا تو اسے اپنی بلاہٹ پر انگلی اٹھانی چاہیے. اسے دیکھنا چاہیے کہ whether I am called or not. اگر کوئی ٹرانسفارمیشنل کام نہیں ہو رہا, آپ میں کوئی نیا پن نہیں نظر آ رہا, تو آپ اپنی بلاہٹ پر انگلی اٹھائیے. تو دوسرا چیپٹر بلاہٹ کے تعلق کو ثابت کرتا ہے اور وہ تبدیلی کا رہا. اور تیسری بات طالب بھائی, جب آپ بلائے گئے ہیں, آپ میں تبدیلی کا کام شروع ہو گیا, تو پھر آپ کی زندگی با مقصد زندگی ہوتی ہے. پھر آپ کو ایک پرپس دیا جاتا ہے, پھر آپ کو ایک مشن دیا جاتا ہے. اور وہ مشن کیا ہے؟ شاگرد سازی, آدمگیری. میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا. تو شاگردوں کا جو ٹرانسفارمیشنل بلاہٹ کے بعد تبدیلی کے بعد با مقصد زندگی کا سفر شروع ہوتا ہے. اور اس کے بعد جب آپ کے پاس مقصد ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد آپ سیکھنا شروع کرتے ہیں. صحیح. کہ آپ کس طرح سے پروگریس کر سکتے ہیں. آپ کے پاس جو مقصد ہے آپ اس میں گرو کیسے کر سکتے ہیں. آپ شاگرد سازی کی جو موومنٹ ہے, تحریک ہے, اسے کیسے سکسیسفل بنا سکتے ہیں. تو پھر آپ کو اصول سیکھنے ہیں, جسے ہم نے ابتدا میں ڈسکس کیا کہ علم الشاگردیت کی بات کی جائے. تو چوتھا چیپٹر جو ہے وہ اصول شاگردیت پہ ہے. اور جو لانگسٹ چیپٹر ہے جاوید بھائی, اس میں جو لانگسٹ چیپٹر ہے وہ اصول شاگردیت ہے, جس کے تقریباً مور دین 30 پیجز ہیں. اور 8 اصول جو ہے وہ میں نے مرتب کیے ہیں, اور وہ خداوند یسوع مسیح کی خدمت سے لیے گئے. پہلا جو اس کا اصول ہے وہ انجیلی طرز حیات ہے. جو فرسٹ پرنسپل ہے اس کا وہ ہے انجیلی طرز حیات. کہ ہمارا اور ہم تمام کا جو طرز حیات رہنا, لیونگ سٹائل ہے, وہ گاسپل سینٹرڈ ہو. ہم مسیح کے کھلے خطوط ہیں پالوس کے مطابق. ہم مسیح کے کھلے خطوط ہیں. ہمیں چلتے پھرتے منادی کرنی ہے, اٹھتے بیٹھتے منادی کرنی ہے, اور لوگوں کو بتانا ہے یہ انجیلی طرز حیات ہونا چاہیے. بعض اوقات ہم اپنی آئیڈینٹی کو چھپاتے ہیں. تو یہ کتاب جو آہستہ آہستہ ہمیں پروگریشن کی طرف لے کر جاتی ہے. بلاہٹ, تبدیلی کا راہ, با مقصد زندگی, اصول شاگردیت, اور 5واں چیپٹر, کیونکہ ہم نظم کی بات کر رہے ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ قاری کو مکمل طور پر اس کا انٹروڈکشن ہو کہ 5واں چیپٹر جو ہے وہ ہے شاگردیت اور قائم پذیری. با مقصد زندگی میں بڑی چنوتیاں ہیں, آپ کی بلاہٹ میں بڑی چنوتیاں ہیں, آپ کی تبدیلی کے راہ میں بڑی چنوتیاں ہیں. آپ کو اپنے مقصد میں اور اصولوں میں قائم رہنے کے لیے آپ کو کچھ درکار ہے, کچھ چاہیے. تو شاگرد ہونا ہی کافی نہیں ہے, بلکہ شاگرد اور شاگردیت میں قائم رہنا ہے. جیسے یسوع مسیح نے کہا جاؤ پھل لاؤ اور تمہارا پھل قائم رہے. یعنی 5واں چیپٹر جو ہے وہ شاگردیت اور قائم پذیری ہے, اور اس کے بعد پروگریشن ہے. آپ دیکھیے شاگردیت اور سفر سارے حق, پھر خدا آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے کہ آپ قربانی بھی کریں, آپ اس سارے حق کی طرف بڑھیں. اس کے لیے آپ کو اپنی جانوں کا نذرانہ دینا پڑے گا, آپ کے روپے پیسے کا نذرانہ دینا پڑے گا, آپ کو اپنے وقت کا نذرانہ دینا پڑے گا. اور اس کے بعد 7واں چیپٹر ہے شاگردیت کے مسائل اور چنوتیاں. ہم نے کوئی آپ دیکھیں, آپ اتنا بڑا سیٹ اپ چلا رہے ہیں, بغیر مسائل کے نہیں ہے. اس میں بڑے چیلنجز ہیں. وہ فائنینشیل چیلنجز بھی ہو سکتے ہیں, وہ اسپرچول چیلنجز بھی ہو سکتے ہیں, وہ گروتھ کے چیلنجز بھی ہو سکتے ہیں. تو شاگردیت اور شاگردیت کے پھیلاؤ میں بڑے مسائل ہیں, اور اسے اس میں ڈسکس کیا گیا. صحیح. ابتدائی چرچ کو, ابتدائی رسولوں کو بھی مسائل درکار تھے, اور آج ہمیں بھی مسائل درکار ہیں. تو ہمیں ان کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے. یہ لائف جو ہے وہ مسائل فری نہیں ہے, اس میں پرابلمز آئیں گی. اور 8واں چیپٹر ہے شاگردیت اور فلسفہ شرق و غرب. فلسفہ شرق و غرب کیا ہے؟ جو ایسٹرن اور ویسٹرن شاگردیت کی فلسفی ہے, اس میں ایک کانفلکٹ ہے. آپ نے مینٹور کا لفظ ڈسکس کیا ہے, پڑھتے ہیں
कोचीज का लफ्ज़, और ये जो मेंटोर और कोचीज का लफ्ज़ है, इसने आहिस्ता आहिस्ता बिब्लिकल शागिर्दियत के मॉडल को बहुत ज़्यादा कह लीजिए जहाँ कहीं फ़ायदा दिया होगा बहुत ज़्यादा नुकसान दिया। क्यों? क्योंकि बिब्लिकल मॉडल जो है ना वो रिलेशनल मॉडल है, मगर मेंटोरशिप में और कोचिस में क्योंकि मैं वहाँ पर रह रहा हूँ, आपने इतना वक्त वहाँ पर गुजारा है, एक रिलेशनल गैप आप देखेंगे वहाँ पर है लोगों में। बिल्कुल सही, एक बिल्कुल रिलेशनल गैप है, ऐसा ही है, जाती ताल्लुकात जो है वो नहीं है। सही। हम अगर किसी से पढ़ते भी हैं तो हमारा एक डिस्टेंस होगा, मगर यहाँ ईस्टर्न वर्ल्ड में ये बुनियादी शागिर्दी उस्तादी की जो है वो ताल्लुकात पे है। तो ये जो 8वां चैप्टर है, इसमें वेस्टर्न और ईस्टर्न की जो स्ट्रेंथ्स हैं, ताकतें हैं, उन्हें बयान किया गया और कोशिश की गया कि हम एक ऐसे मॉडल की तरफ जाएं जो एक ब्लेंडेड मॉडल हो। कमियां और कमजोरियां उन्हें डिस्कस करके एक ऐसा खूबसूरत ढांचा बनाया जाए जो हर जगह पर कह लीजिए नाफिज हो सके। जबरदस्त। और आखिरी 3 चैप्टर्स जो हैं वो आलमगीर दावतनामा है। अगर आप इन तमाम तरह रसूलों को सीखते चले जाएंगे तो फिर आपके लिए खुदावंद हदूद खोलेगा, आप दुनिया खोलेगा आपको और कहेगा कि जाओ सब कौमों को शागिर्द बनाओ। फिर वसाइल भी खुदावंद मुहैया करेगा और फिर आप फलदारी की तरफ भी बढ़ेंगे। प्रेज द लॉर्ड। आखिरी चैप्टर फलदारी का। जी जी जी, जबरदस्त जबरदस्त। क्योंकि हमारे पास टाइम कम है और मैं एक बार फिर आपको बताता चलूँ कि आप ज़रूर इस बुक को लें, कॉल इन करें, हमारे प्रेयर वॉरियर्स आपको बताएंगे, गाइड करेंगे कि कैसे आप इस बुक को वसूल कर सकते हैं। तो इस वक्त ब्रदर जी जो आखिरी क्वेश्चन है, क्योंकि हमारे पास टाइम ख़त्म हो चुका और मैं चाहता हूं कि आप दुआ भी करें। कलीसिया पाकिस्तान के लिए दुआ करेंगे, हम मिलकर आज इंटरसेशन करेंगे कि खुदावंद इस शागिर्दियत का जो ये बुलाहट है ये हर चर्च में एक बोझ के साथ फैल जाए और सब कलीसियाएँ इस जो शागिर्दियत का है, डिसाइपल मेकिंग और डिसाइपल बनने का जो बेसिकली एक प्रोसेस है, इसमें एंगेज हो और हम मसीह की हकीकी शागिर्द कलीसिया पाकिस्तान में देखें। तो आखिरी जो क्वेश्चन है, इस किताब में आपने बाइबल की कौन सी आयात या कहानियाँ बुनियाद के तौर पर इस्तेमाल की? सालिक भाई, पूरी किताब एक ही आयत के इर्द गिर्द घूम रही है, पूरी किताब, और वो मत्ती 4:19 है, मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा, फॉलो मी एंड आई विल मेक यू फिशर्स ऑफ मैन। और मैं इसे कंक्लूड करूंगा कि इसमें खुदावंद यीशु मसीह और यीशु मसीह के शागिर्दों की बात की गई है, मगर ये जो आयत है मेरे पीछे आओ, इसके 2 सेगमेंट्स हैं। पहला, इसे मैं हमेशा कहता हूं कि पहला सेगमेंट जो है ये कमीशन है, बेसिकली ये हुक्म है कि मेरे पीछे आओ। कोई दरखास्त नहीं कर रहा खुदावंद यीशु, इट्स अ कमांड। अगर दरखास्त होती तो वो नफी भी कर सकते, ये कमांड था, ये हुक्म था कि मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा। तो ये आयत जो है ये कुलीदी आयत है, ये चेहरा मोहरा है सारी किताब का, इसी के इर्द गिर्द सारे का सारा मवाद जो है वो जुम्बश कर रहा है। और मैं इसी पर चंद एक बातें करूंगा कि ये जो मेरे पीछे आना है ना, दर हकीकत कोई आम बुलाहट नहीं है, आम सदा नहीं है, बल्कि ये एक दावतनामा है। दावतनामा किसका है? असर नौ तामीर होने का। वाह। अगर तुम मेरे पीछे आते हो तो मैं तुम्हें असर नौ तामीर करूंगा। ये दावतनामा है। ये दावतनामा है कि मैं तुम्हें तब्दीली के अमल में से गुजारूंगा। मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हें तब्दीली के अमल में से गुजारूंगा। मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हारा मुस्तकबिल बदल के रख दूंगा। वाह वाह। मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हारे जरिए बड़े बड़े काम करूंगा। हालेलुया। मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हें अपनी मानिंद बनने में रहनुमाई करूंगा। अपनी मानिंद बनने में रहनुमाई करूंगा। मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हें अपना नुमाइंदा बनाऊंगा। मेरे पीछे आओ तो मैं तुम्हें दूसरों को अपने करीब लाने का जरिया बना लूंगा। यानी इसमें बहुत सी जोहतें हैं जो खुलती चली जाती हैं, जो बहुत से एरियाज हैं जो खुलते चले जाते हैं। इसलिए मुझे और आपको इस पहले जुमले को फॉलो करना है। आज चर्चिज में सबसे बड़ा कह लीजिए गलत रवैया ये है कि अगर आज पूछे कि कितने यीशु मसीह के पीछे आ रहे हैं, तो पूरा चर्च हाथ खड़ा कर देगा कि हम सारे के सारे क्या हैं, यीशु मसीह के पीछे आ रहे हैं। और उनसे अगर ये पूछा जाए कि आप में से कितने जो है वो फिशर्स हैं, वो फिशर्स ऑफ मैन हैं, वो आदमगीर हैं, तो सब कहेंगे कि सिर्फ पादरी हो ये आदमगीर।
ایسے ہاتھ باندھ کے کہیں گے کہ صرف یہ کام پادری کا ہے, یہ پیسٹر کا ہے, مگر شاگرد بنانے کا کام جو ہے وہ ہر شاگرد کا کام ہے. تو دوسرا حصہ جو ہے وہ ہے کہ میں تمہیں آدمگیر بناؤں گا. اس نے یہ نہیں کہا کہ کوئی اور بنائے گا, جمشید نہیں بنائے گا تمہیں, سالک نہیں بنائے گا, جاوید نہیں بنائے گا. یسوع مسیح نے کہا کہ I am going to make you, I am going to transform you, I am going to turn you into something new. That's what Jesus is gonna do. کوئی نہیں ہے. اور یہ جو لفظ ہے نا میرے پیچھے آؤ, اس کی میں بات کر رہا تھا سالک بھائی, کہ یہ آج پوری دنیا میں آپ انسٹاگرام پہ چلے جائیے, فیس بک پہ چلے جائیے, ہم بھی یوز کرتے ہیں, جتنے بڑے بڑے سوشل میڈیاز ہیں وہاں پر لکھا ہے وہ فالو, دنیا کہہ رہی ہے کہ ہمیں فالو کرو, مگر یہ کاپی کیٹس ہیں. یہ جملے کہاں سے, کس سے لیا یہ جملہ؟ یہ میری اور آپ کی کتاب مقدس میں سے لیا گیا, اور یسوع مسیح کو فالو, یہ یسوع مسیح سے لیا گیا. دنیا میں پہلی بار یہ جملہ یسوع مسیح نے بولا کہ میرے پیچھے آؤ, صحیح, مجھے فالو کرو. اور آج پوری دنیا کا سوشل میڈیا جو وہ اس جملے کو فالو کر کے کہہ رہا کہ سارے پیچھے آؤ, ہمیں یسوع مسیح کے. اور کوئی نہیں ہے دنیا میں یہ جو کہہ سکے کہ میرے پیچھے آؤ سوائے ایک کے, اور وہ یسوع مسیح ہے. تو اس لیے مجھے اور آپ کو اسے فالو کرنا ہے, اور وہی میرے اور آپ میں تبدیلی کا کام کرے گا. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, پاسٹر صاحب. بہت ہی پاورفل باتیں سنی ہیں آپ نے, خدا کے کلام کی سچائی کو آپ نے بڑے واضح طور سے سنا ہے شاگردیت کے حوالے سے, اور میرا ایمان ہے کہ بہت سے لوگوں نے آج برکت پائی ہے, خاص کر لیڈرز نے, پاسٹرز جو اس وقت ہمیں واچ کر رہے ہیں. آپ نے ضرور اس بک کو لینا ہے, خریدنا ہے. کال ان کریں, ہمارے جو پریئر پارٹنرز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ کیسے آپ اس بک کو وصول کر سکتے ہیں, اور ہم جو اپنی طرف سے کر سکیں تاکہ اس کو ہم ممکن کریں کہ سارے ملک میں اس بک کو پھیلا دیں, کیونکہ سارے ملک میں, نہ صرف سارے ملک میں بلکہ مڈل ایسٹ میں بہت سے لوگ واچ کرتے ہیں, امریکہ میں لوگ واچ کرتے ہیں, کینیڈا میں واچ کرتے ہیں, دنیا کے مختلف ممالک میں برکت ٹی وی کی ویورشپ ہے. تو آپ کال ان کریں اور ہم میک شور کریں گے کہ یہ بک آپ تک پہنچ سکے, اور ہم تاکہ اس سچائی کو جو شاگردیت کے حوالے سے اس کو سمجھ کر اس پر عمل کریں. اور جیسے بھائی شیئر کر رہے تھے کہ جو سب سے پہلا میڈیا پلیٹ فارم ہے فالو کرنے کا, وہ یسوع نے شروع کیا. So praise the Lord, praise the Lord. جی, اس وقت ہم آپ کے لیے دعا کرنا چاہتے ہیں, خاص کر کلیسیا پاکستان کے لیے ہم دعا کریں گے. ہم آج انٹرسیشن کرنا چاہتے ہیں, ہم شفاعت کرنا چاہتے ہیں اپنے چرچ کے لیے, کلیسیا کے لیے, مسیحیوں کے لیے, اور خاص کر لیڈرز کے لیے. اور میں چاہتا ہوں کہ پادری صاحب, خداوند نے آپ کو یہ بوجھ جو دیا بک لکھنے کے حوالے سے, آپ اس دعا میں ہمیں لیڈ کریں. ہم آپ کے ساتھ متفق ہوں گے تاکہ آج جو کلیسیا پاکستان ہے وہ ڈسائپل میکرز بنے, اور پھر آگے اور ہم ڈسائپلز بنائیں. جی بردر. آمین, تھینک یو. جائیے تمام اپنے سروں کو جھکائیں. ہمارے جتنے ویورز جو دیکھ رہے ہیں, میں آپ تمام سے درخواست کروں گا پادری صاحب کے ساتھ مل کے ہم دعا میں چلیں گے. اور یہ جو کلیسیا ہند و پاک کا شاگردیت کا تیز رفتار گھوڑا زوال کا شکار ہے, کہ خداوند اسے جو ہے وہ قابو کرے اور اپنی بادشاہت کے لیے استعمال کرے. اس کے لیے دعا کریں گے. آئیے سب اپنے سروں کو جھکائیے, خداوند کی حضوری میں پیش کیجیے اپنے آپ کو. ہاللیلویا. خداوند تیری ستائش کرتے ہیں, خداوند تیری تمجید کرتے ہیں. تو بڑا ہے میرے آسمانی باپ, تو قادر مطلق ہے, تجھ سا کوئی نہیں ہے. تو معبودوں میں سر بلند و سرفراز ہے میرے خدا. تیرے سامنے جھکنا تیری قدرتوں کا معترف ہونا میرے خدا. تیرے سامنے آنا میرے خداوند, اور تیرے سامنے سر بسجود ہونا میرے خداوند. اس بات کا اعتراف ہے کہ ہم تجھے اپنا معبود مانتے ہیں, جانتے ہیں, سمجھتے ہیں, اور اس کی تشہیر کرتے ہیں. اے باپ دیکھ, میں یسوع مسیح کے نام سے تیرے پاس آتا ہوں, اور خداوند شکر گزار ہوں آج کی اس خوبصورت رفاقت کے لیے, اور بالخصوص اس بوجھ کے لیے جو تو نے مجھے دیا ہے کہ خداوند ہم شاگرد سازی اور شاگردیت کے علم کو
बाकायदा तौर पर सीख सकें, ताकि खुदावंद तेरी Lord बादशाहत जो है God, वो yes, शागिर्दियत Lord की God. बुनियादों पर जो रखी गई है उसको एनहेंस किया जाए, उसको एक्सटेंड किया जाए, उसे बढ़ाया जाए। मेरे खुदा देख मेरे खुदा, मैं जानता हूं कि आज पूरी दुनिया में खुदावंद एक सवाल है मेरे खुदा, हम शागिर्द साजी और शागिर्दियत के मफहूम से कोसों दूर भाग चुके हैं, मगर खुदावंद तू फजल दे कि आज कलीसिया उस मॉडल की तरफ वापस जाए, आज कलीसिया उस खुदावंद नमूना की तरफ वापस जाए जो यीशु मसीह ने कायम किया था मेरे खुदा। उसने एक छोटे से अरसा में, एक थोड़े से अरसा में Yes. खुदावंद उन चंद लोगों की जिंदगियों को यकसर बदल दिया और उन्होंने पूरी दुनिया में इनकलाब बरपा कर दिया मेरे खुदा। Yes. ऐ बाप मुझ पर फजल कर कि मैं और हम तमाम मेरे खुदावंद हम अपने अपने उन यूनिट्स पर काम कर सकें, अपनी अपनी उन कलीसियाओं पर काम कर सकें। खुदावंद उन लीडर्स को जोर दे, उन शेपर्ड्स को जोर दे, उन चरवाहों को जोर दे जो अपने अपनी कलीसियाओं को खुदावंद निगहबान कर रहे हैं, उनकी निगहबानी कर रहे हैं। खुदावंद वो वहां पर शागिर्दियत पर काम करें, शागिर्द साजी पर काम करें, शागिर्द बनाएं, ना सिर्फ अपने बल्कि अल्टीमेटली यीशु मसीह के शागिर्द बनाएं मेरे खुदा, और तेरे लिए तैयार करें। और खुदावंद आसमानी बाप एक शागिर्द साजी की फैक्ट्रीज बन जाएं चर्चेज जो हैं, एक मिशनल हब बन जाएं चर्चेज मेरे आसमानी बाप। और खुदावंद हमारे चर्चेज से शागिर्दियत की बुनियादों पर रहनुमा पैदा किए जाएं, मर्दे ईमान पर्दा पैदा किए जाएं, मर्दे मौजज़ात पैदा किए जाएं, मर्दे कलाम पैदा किए जाएं। खुदावंद दुनिया की हदूद को क्रॉस करते हुए खुदावंद तेरे नाम को जलाल दें, जो अपनी बाउंड्रीज को एक्सटेंड करें और खुदावंद तेरी बढ़ोतरी करें, तेरे परचम बुलंद करें, तेरे अलम बुलंद करें। और खुदावंद देख मैं तुझसे इल्तिमास करता हूं कि ये किताब खुदावंद मैं जानता हूं कि ये किसी खास डिनोमिनेशन के लिए नहीं लिखी गई मेरे खुदावंद, ये किसी खास चर्च के लिए नहीं लिखी गई मेरे खुदा, बल्कि हर उस शख्स के लिए लिखी गई है खुदावंद जो तेरे पीछे आना चाहता है मेरे खुदावंद, जिसमें खुदावंद एक कश्मकश का तजुर्बा है मेरे आसमानी बाप, जो गुम की कैफियत से दो चार है, जिसे मालूम नहीं है कि क्या करना है। खुदावंद इस किताब को उस शख्स के लिए इस्तेमाल कर जो चर्च में खुदावंद आसमानी बाप गुम की कैफियत से दो चार है। खुदावंद वो परेशान है कि उसे क्या करना चाहिए। खुदावंद उसकी तवज्जो इस किताब की तरफ दड़ा, अपनी किताब मुकद्दस की तरफ दड़ा, अपनी हयात अक़दस की तरफ दड़ा, ताकि वो बेहतर तौर पर जाने और खुदावंद तेरा फॉलोअर बने मेरे खुदावंद। अब बाप यीशु मसीह के नाम से सालिक भाई पर, उनकी सारी मिनिस्ट्री पर, इनकी सारी खिदमत पर, सारे विजन पर मेरे खुदावंद मैं तेरा खादिम होते हुए बरकत चाहता हूँ मेरे खुदावंद, तेरा हाथ चाहता हूँ। जिस तरह से तू बढ़ा रहा है बढ़ाता चला जा मेरे आसमानी बाप। खुदावंद तेरे बंदे मेरे खुदावंद हर उस मीडिया के जरिए तुझे जलाल दें जो इस दुनिया में खुदावंद आसमानी बाप मौजूद है। खुदा मुझ पर, जावेद भाई पर, हमारी खिदमत पर, हमारे उन तमाम तर हलकों पर खुदावंद, उन तमाम तर खुदावंद आसमानी बाप गिरदो नवा पर, जहाँ जहाँ हम जाएं खुदावंद तू हमें कैरिज़मेटिकली यूज कर और अपने नाम को जलाल दे। फजल कर, रहम कर, यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। Amen, amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. जय मसीह। Hallelujah, hallelujah. Praise God. Thank you so much, brother जी, इस powerful prayer के लिए और इस powerful book के लिए भी। और लास्ट में एक बार फिर मैं आपको encourage करना चाहता हूँ कि ज़रूर कॉल इन करें और इस बुक को वसूल करें। मेरे पीछे आओ, शागिर्दियत की हकीकी बुलाहट। पादी साहब आपके इस रिसर्च पर, काम पर हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा ने आपको ये फ़ज़ल दिया है और मेरा ईमान है कि ये कलीसिया पाकिस्तान बल्कि सारी दुनिया के लिए ये बुक बाइसे बरकत होगी। और एक और ख़ास बात, आप जितने हमारे जो व्यूवर्स इस वक्त अपनी ज़रूरतों को लेकर बैठे हुए हैं, आप शायद बीमार हैं या और कोई किसी मुश्किल मुसीबत या परेशानी में हैं, मैं चाहता हूं कि आप भी अपने हाथ स्क्रीन की तरफ बढ़ाएं। हम मिलकर आपके लिए भी दुआ करेंगे और खुदावंद से आपके लिए शिफा, मौजज़ा और बरकत मांगेंगे। खुदा बाप यीशु के नाम में इस वक्त जितने हमारे नाज़रीन किसी ज़रूरत में हैं, बीमारी की हालत में हैं या और कोई मुश्किल मुसीबत परेशानी है या कोई मौजज़ा तुझसे ये मांग रहे हैं, तो खुदा पाकरू एक एक की दुआ को सुन। खुदा बाप एक एक की दुआ को सुन। हम इनके साथ मुत्तफ़िक होते हैं और आज उनके लिए शिफा, तेरी बरकत और तेरा मौजज़ा मांग लेते हैं। छू ले खुदा पाकरू यीशु के नाम में, आमीन, आमीन, आमीन। और सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स को मिले। प्रेज़ द लॉर्ड।
ونس اگین تھینک یو سو مچ بردر جمشید. اور اس طرح سے پاسٹر صاحب، پاسٹر جاوید اختر صاحب آپ کے بھی شکر گزار ہیں. تو جتنے ہمارے پارٹنرز ہیں آپ کے بھی شکر گزار ہیں، کیونکہ آپ کی دعاؤں سے اور آپ کی فائنینشیل سپورٹ سے مسیح کی محبت کا یہ پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچ رہا ہے. کل ملیں گے ایک اور زبردست پروگرام کے ساتھ. دیکھتے رہیں برکت ٹی وی، دیکھتے رہیں گاڈ از لو. تھینک یو اینڈ گاڈ بلیس یو آل. خدا ہے محبت، خدا ہے محبت، خدا ہے محبت.